सी डिफेंस की चीजें हैं और हमारे नेबर के पास कितनी चीजें हैं। हमारा तो उस वक्त भी बहुत बड़ा फर्क था। अगर वो हम ना करते तो वी वुड हैव बीन एक्सपोज्ड टू एनी डेंजर इन फ्यूचर, पर्टिकुलरली आफ्टर 9/11। खुदा ना खास्ता अगर पाकिस्तान एटमी कुव्वत ना होती, 9/11 के बाद जब 11 महीने दोनों मुल्कों की फौजें आई बॉल टू आई बॉल खड़ी रही, तो आपका ख्याल है कि आपका नेबर आपको छोड़ता? ये एक वो अल्लाह ताला की दी हुई कुव्वत और मियां नवाज शरीफ साहब की जुर्रत कि वो उस वक्त जो फैसला हुआ 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 जब चले, तो फिर दुश्मन को पता चल गया कि इनके साथ हम पंगा लेंगे तो ये भी काउंटर हमारे ऊपर वही काम कर सकते हैं, तो उनको जुर्रत नहीं हुई। और हमने देखा कि उसके बाद इंडिया का प्राइम मिनिस्टर चल के बाई बस पाकिस्तान में आया और उसने कहा, पहली दफा पाकिस्तान के एग्जिस्टेंस को मीनार पाकिस्तान के नीचे कबूल किया। और उसके बाद ये कहा, वो आज भी हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट मौजूद है, कि हम तमाम मसाइल अफहाम तफहीम नेगोशिएशन के जरिए हल करेंगे बशमूल कश्मीर इशू के। अब ये वी जस्ट लॉस्ट दैट अपॉर्चुनिटी। और उसके बाद हमने कारगिल का पंगा ले लिया और उसके बाद वी नो दी, आई डोंट वांट टू जस्ट रिपीट, आई वांट टू कम ऑन द मेन सब्जेक्ट, क्योंकि किस वक्त तो बहस हो सकती है। तो ये जो डिवैल्यूएशन का मसला है, ये एक बड़ा सीरियस मसला है और मैं इसको मदर ऑफ इकोनॉमिक ईवल समझता हूं, समझता था, समझता हूं और समझता रहूंगा जब तक मुझे कोई आगे कन्विंस ना करे कि ये नहीं है। और करीबन रिगार्डलेस ऑफ द रीजंस एंड द लिटिल बिट ब्लेम गेम, हर एक इस पे इत्तेफाक कर रहा है कि एक स्टेबल करेंसी ही किसी मुल्क में तरक्की का बायस बनती है। ये तमाम जो मिडिल ईस्ट के ममालिक ये बेवकूफ है, इनकी 40-40 साल से कि करेंसी की वैल्यू चल रही है। इनका ऑयल रेवेन्यू जो आता है $17 का भी पर बैरल रहा है और $130 का भी पर बैरल रहा है, लेकिन उसकी करेंसी के जो रेट्स हैं विज़ा विज़ द डॉलर और स्टर्लिंग वो तो नहीं बदले। तो मैं समझता हूं कि ये एक ऐसी डिबेट है जिस पे अगर आप माजी देखेंगे, और वो 69 जो डॉलर था, जब उन पे क्रैक डाउन किया गया, आई एम यूजिंग द वर्ड क्रैक डाउन, I was given the responsibility. I got the finance ministry as well, first time in 1998, 6 November 1998 को. The $69 within a matter of few weeks came to 51.80, 52. और उसके बाद कू वाले दिन तक वो 52 रुपीस था. And it was totally stable, number one. नंबर 2, 2013-14 पे आ जाते हैं, फास्ट फॉरवर्ड. कुछ के दरमियान हमारी गवर्नमेंट नहीं थी, एक मिलिट्री डिक्टेटर रहा, फिर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई. फिर क्या हुआ? आनन फानन 100 पे करीबन छोड़ा पिछली गवर्नमेंट ने, और देखते देखते वो चंद महीनों में 100 ओपन मार्केट 114 और इंटर बैंक मार्केट 111 पे चला गया. एक पिंडी के सियासतदान ने चैलेंज किया हुकूमत को कि अगर ये 100 पे के करीब आ जाए तो मैं अपनी सियासत छोड़ दूंगा सारी जिंदगी के लिए. वो पार्टनर था हमारे साथी जो अपोजिशन में बैठे हैं उनकी जमात का, और आपने देखा कि वो 100 पे आया और 4 साल उसके बाद 2014 ऑनवर्ड्स पाकिस्तान करेंसी रिमेन स्टेबल एट 104.50 अराउंड दैट, जो चंद पैसे ऊपर चंद पैसे नीचे. आज आप अभी 12 दिसंबर 2017 ब्लूमबर्ग अभी करें, आपके पास फोन मौजूद हैं, क्या लिखता है ब्लूमबर्ग उस वक्त? पाकिस्तान करेंसी हैज बीन मोर स्टेबल रुपी in the South Asia since 2014 except recent slide. मैंने एंड ऑफ अक्टूबर में मैंने मिनिस्ट्री का चार्ज छोड़ा और मैंने फॉर्मली 21 नवंबर को आई रिजाइंड. उसके बाद ये दिसंबर में स्टार्टेड मूविंग फ्लेक्सिबिलिटी. मेरे एक भाई ने कहा कि जी इंटरवेंशन, उस वक्त मैं एज वजीर खजाना, ये एक बड़ा स्टैंडर्ड इनका एक था उस वक्त, क्लेम कह लें ब्लेम कह लें, मैं ब्लेम गेम में पढ़ना तो नहीं चाहता, इसका जवाब देना जरूरी है कि जी मैं $2 बिलियन अ मंथ मैं इंटरवीन करता हूं मार्केट में टू कीप द 104 पे रखने के लिए. भाई आप 42 महीने हुकूमत में रहे हैं, तो आपके तो मेरे $84 बिलियन के रिजर्व होने चाहिए. आपने तो इंटरवीन नहीं किया बकौल आपके. योर इंफॉर्मेशन इज टोटली पॉलिटिकल, बायस, रॉन्ग, एंड यू कैन वेरीफाइड विद द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान. नंबर 1. अब जहां तक सेंट्रल बैंक का ताल्लुक है,
to the certain degree they do intervene. हमारा भी करता है अपनी कैपेसिटी के मुताबिक. उसे इतना पैसा नहीं है कि वो बैंक ऑफ इंग्लैंड और फेडरल रिजर्व और बैंक ऑफ जापान की तरह इंटरवीन करे. मैं अपने भाई को ये चैलेंज दे के कह रहा हूं कि ये चेक करें, सवाल दें कि 2013-17 में कितनी इंटरवेंशन स्टेट बैंक ने की, हालांकि फाइनेंस मिनिस्टर से कोई ताल्लुक नहीं है, और 2018-22 बिफोर दे लेफ्ट द गवर्नमेंट कितनी हुई. दे विल बी अमेज्ड टू सी कि इनकी इंटरवेंशन ज्यादा थी जब इन्होंने 180 से 152 पे लाए. तो भाई प्लीज बात करने से पहले आप फैक्ट्स को वेरीफाई कर लिया करो. यू आर मोस्ट वेलकम टू पुट अ क्वेश्चन, गेट द आंसर फ्रॉम स्टेट बैंक के 2013 से 2018 या 17 कितनी इंटरवेंशन की स्टेट बैंक ने, नॉट द गवर्नमेंट, एंड 2018 से 2022 कितनी, आपको पता चल जाएगा. और फिर आपका ये कहना कि जी 2 बिलियन, ये इन्होंने कैंपेन की हुई थी मुल्क में कि $2 बिलियन अ मंथ इसहाक डार इंटरवेंशन करके इसको 104 पे रखा हुआ. ओ भाई आपने 42 महीने इंटरवेंशन नहीं की तो 84 बिलियन रिजर्व तो वो होने चाहिए. तो दैट वाज अ फॉल्स स्टेटमेंट, मिस इन्फॉर्मेशन गिवन टू यू. आई डोंट ब्लेम माय ब्रदर बिकॉज दिस वंस यू, और हमें आदी हो गए कि हमने झूठ बोलने जो सुनते हैं उसको बगैर वेरीफाई करके उसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं. अब आ जाते हैं कि इसका हल क्या है. इसमें कोई शक नहीं है कि डिवैल्यूएशन तबाहकुन चीज है. बुकिश एकेडमिक, मेरी 25 साल से लड़ाई होती है इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से इसी सब्जेक्ट के ऊपर. दे कंसिडर मी एनिमी ऑफ डिवैल्यूएशन एंड I'm happy to have that title from them. उसकी वजह यह है कि ये आपकी, हमने भी इकोनॉमिक्स पढ़ी है, मोस्ट ऑफ अस वुड हैव स्टडीड इकोनॉमिक्स इन अवर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन. और भाई वो एक किताबी एक एकेडमिक है कि जी आपकी करेंसी जब डिवैल्यू होगी तो आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी. पाकिस्तान डजंट हैव एक्सपोर्ट ऑफ सरप्लस, वी आर नॉट चाइना. कि उनका 3-4%, मेरा हमेशा ये वही काउंटर आर्गुमेंट रहा है जनाब चेयरमैन कि 3-4% चाइना जब अपने डिवैल्यू करता है तो उनकी बिलियंस ऑफ डॉलर्स की फॉरी एक्सपोर्ट ऑर्डर आ जाते हैं. हमारे तो एक्सपोर्टर ऑर्डर्स लेने के बाद अपनी मैन्युफैक्चरिंग शुरू करते हैं, नंबर 1. नंबर 2, हमारी एक्सपोर्ट्स पे करीबन 60 से 65% इंपोर्टेड कंपोनेंट शामिल होता है. तो हमें तो डिवैल्यूएशन सूट ही नहीं करती किसी भी हवाले से. हम करते क्या, व्हाट इज द एक्सपोर्ट परसेंटेज ऑफ जीडीपी? 9% से भी कम. हम 91% इकोनॉमी को तबाह करके रख देते हैं. ये जो बिलीवर हैं जो आके हर वक्त टीवी के ऊपर उस वक्त कहते हैं जी 104 पे हिलने नहीं दे रहा है इसहाक डार 104 पे, आज वो रोते हैं, आज वो गायब हैं सूडो इंटेलेक्चुअल्स. क्योंकि कितनी एक्सपोर्ट बड़ी, नई गवर्नमेंट आई उसने गोला छोड़ दिया. एंड आई डोंट ब्लेम देम. ये नंबर फिर करेक्ट कर दूं, आई थिंक माय ऑनरेबल कॉलीग हैज रॉन्ग इंफॉर्मेशन. 104 पे मियां नवाज शरीफ साहब ने छोड़ा और मैंने छोड़ा. 114 और 15 के दरमियान शाहिद खाकान अब्बासी ने छोड़ा. और टू बी फेयर टू द केयर टेकर गवर्नमेंट, उन्होंने 144 पे नहीं छोड़ा, उन्होंने 124-50 पे छोड़ा. सो 10 रुपए की डिवैल्यूएशन शाहिद खाकान अब्बासी के जमाने में हुई. 10 रुपए की डिवैल्यूएशन केयर टेकर, अभी जो फाइनेंस मिनिस्टर है ये उस वक्त केयर टेकर फाइनेंस मिनिस्टर 2018 में शमशाद साहिबा. तो 124 से जब वो शूट करके गया तो पहले 3 साल का आप देख लें कि जो छोड़ा उसको उस एकेडमिक थ्योरी और इन इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन की यानी कह लें कि एडवाइस पे, तो फिर उसका हाल क्या हुआ. 3 पहले साल में $800 मिलियन की सिर्फ एक्सपोर्ट हमारी बढ़ी 2018, 19, 20. और उसके नतीजे में हमारा लोन्स इन टर्म्स ऑफ डॉलर्स अबाउट $20 बिलियन का इजाफा हो गया. $1 से करीबन $100 अरब का पब्लिक डेट का इजाफा होता है. ये जब हमने हुकूमत छोड़ी थी $70 अरब डेट था. जब अगली हुकूमत ने छोड़ा 20-22 में तो ये $100 अरब पे डेट है. उस वक्त डेट एंड लाइबिलिटी जो थी वो करीबन 100 बिलियन करीब थी, अब वो $130 बिलियन के करीब है. तो बात यह है कि इसका हल हमें बैठ के पॉलिटिकल होकर सोचना चाहिए. ये बिल्कुल तबाही का रास्ता है. अब हमें वापस आते हैं कि सितंबर 2022 में बीबी अब अपने लीडर को कहना पहले पैसे वापस लाए, ठीक है. इफ यू वांट मी टू डिटेल आई कैन एक्सपोज हिम to the nth degree and you will be ashamed. So don't please interrupt while I'm speaking. जी प्लीज नो क्रॉस टॉक. बात यह है
کہ جناب چیئرمین یہ ہماری حالت ہے. وی آر ٹاکنگ دا موسٹ سیریس سبجیکٹ آف پاکستان. وی ہیو سفرڈ, لوگ مر گئے ہیں, اس کی وجہ سے قیمتوں میں 3 گنا اضافہ ہوا ہے, دس فلاڈ پالیسیز کی وجہ سے. اور میں کسی کو بلیم نہیں کر رہا, میں کریکٹیو ایکشنز کی بات کر رہا ہوں, لیکن اس کے لیے بھی لوگ سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہماری عادت ہے کہ ہم نے ہر چیز سے سیاست کر رہی ہے. کریں نا, لائیں 84 بلین کہاں سے آپ نے سیو کیا. کال دی اسٹیٹ بینک ہیئر, آئی چیلنج یو کہ کتنے پیسے ہم نے انٹرونشن کیے, کتنے پی ٹی آئی میں کیے. You will find that number is higher. You have done 7 to 8 billion. اب ہمارے زمانے میں اسٹیٹ بینک نے 5-5.5 بلین کی انٹرونشن کی ہیں. You think کہ مجھے نمبرز نہ نہیں پتا. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو پلیز دس از نو وے. جی پلیز, there should be order in the house. یہ ہم ساری روایات کو چھوڑ رہے ہیں. جب لیڈر آف دی ہاؤس یا لیڈر آف دی اپوزیشن بولتا تھا لوگ سنتے تھے. جی پلیز آرڈر ان دا ہاؤس. جی تو میں گزارش یہ کر رہا ہوں جناب چیئرمین کہ پاکستان کا یہ جو 16 مہینے کا معاملہ تھا, یہ میں I don't want to be again political, یہ پاکستان کی اکانومی کو ٹھیک کرنے کا معاملہ نہیں تھا. The international قوتیں were up there in their arms using these IFIs to make Pakistan default. آپ یہ اس نئی حکومت نے معاہدے سے انحراف نہیں کیا. I think get her out of the house. یہ کا طریقہ ہے بات کرنے کا. میں آپ کی بات ہمیشہ سنتا ہوں. جی پلیز سینیٹر صاحب آپ اپنی باری پہ بات کریں. بات یہ ہے کہ ہمیں مل کے, میں سمجھتا ہوں کہ بڑی وائز باتیں ہوئی ہیں. اگر اس پہ انفارمیشن کا گیپ ہے اس کو ٹھیک کر لینا چاہیے, اور صحیح انفارمیشن کے ساتھ ہمیں بیٹھ کے اس کا حل نکالنا چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک سولوشن ہے, اور وہ ہے ریئل ایفیکٹو ایکسچینج ریٹ. آج بھی پاکستان کا ریئل ایفیکٹو ایکسچینج ریٹ, میں نہیں کہہ رہا, یہ میں جب پچھلے سال سپٹمبر 22 میں یہ 199 تھا, جب میں کہتا تھا اس کو 200 سے نیچے ہونا چاہیے. مئی 2023 میں بلومبرگ کے اکانومسٹ نے آرٹیکل لکھا کہ پاکستان کی کرنسی 14% انڈر ویلیوڈ ہے بیکاز آف پولیٹیکل انسٹیبلٹی اینڈ IMF کے معاہدہ جو نہیں ہو رہا تھا. اور اس کے نتیجے میں جناب چیئرمین, اس کے نتیجے میں آپ کیلکولیٹ اگر کریں تو 244 سے 250 کے درمیان اس کی ریئل ویلیو ہے. آج بھی اٹ از انڈر ویلیوڈ پاکستان کی کرنسی. لیکن ہمیں مل کے اس کو بالکل ٹیک اپ کرنا چاہیے. اس کو ہمیں مانیٹری پالیسی, چونکہ اسٹیٹ بینک کی ذمہ داری, جو ایکسچینج ریٹ مینجمنٹ ہے وہ بھی اسٹیٹ بینک کی ذمہ داری ہے. ہماری پچھلے 2-3 سال میں ہم نے مادر پدر آزادی دے دی ہے اپنے کچھ اداروں کو, ان کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے. یہ ہینڈ فل آف اسپیکولیٹرز ہیں. یہ جو تعریف کر رہے ہیں نا, بالکل ٹھیک تعریف کر رہے ہیں کہ ابھی کیسے ٹھیک ہوا ہے. وہی ساکھ ڈار کا فارمولا 98-99, وہی ساکھ ڈار کا فارمولا 20-13-14. یہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. آپ کی سی کیٹیگری بند ہوئی ہے, آپ کی بی کیٹیگری بند ہوئی ہے ایکسچینج کمپنیز کی, آپ کی ایک کیٹیگری رہ گئی ہے, اس کے اوپر مانیٹرنگ ہو رہی ہے. ڈونٹ تھنک یہ آف دی کف آ گیا. اچھی بات ہے, پاکستان we should all support these things. تو بات یہ ہے کہ آج بھی پاکستان کی کرنسی انڈر ویلیوڈ ہے, اور اس کو مزید امپروو ہونا چاہیے میرے نزدیک. اس کی جو ریڑھ ہے, we should negotiate with the international ادارس کہ جی real effective exchange rate is the scientific process of calculating the currency value. Let's have that currency value. تو میں سمجھتا ہوں جی کہ یہ ریڑھ اس کا ایک سولوشن ہے. اس کے اوپر انفارمیشن میرے ساتھی بالکل منگوائیں, ہم کٹھے بیٹھیں اور اس کا ہم حل نکالیں. ادروائز یہ پاکستان کی جو اکنامک تباہی ہوئی ہے اس میں سب سے بڑا جو میجر اس کا کنٹریبیوٹر ہے وہ ڈیویلیوشن ہے. اور بہت شکریہ جناب چیئرمین. جی منسٹر صاحب پلیز, منسٹر صاحب اس کو وائنڈ اپ کریں. جی منسٹر وائنڈ اپ کرو. دین چھوٹا جی. میڈم تشریف رکھیں, آپ کے تمام ساتھیوں نے اس پہ بات کر لی, 10 بندوں نے کی ہے, تو تشریف رکھیں پلیز. ابھی منسٹر وائنڈ اپ کریں. جی پلیز تشریف رکھیں, پلیز تشریف رکھیں. سینیٹر صاحبہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ اٹھ کے خواتین کھڑی ہو جاتی ہیں. جی منسٹر صاحب پلیز وائنڈ اپ کریں. شکریہ چیئرمین صاحب. سینیٹر صاحبہ پلیز تشریف رکھیں, سنیں جی منسٹر صاحب کو. جی چیئرمین صاحب, یہ آپ کے علم میں ہے کہ
جو غیر ملکی جو کرنسی ہے یا فورن کرنسی ہے اس کا جو ریٹ ہے وہ ڈیمانڈ اور سپلائی پر اس کا انحصار ہے، اور جو نگران حکومت ہے اس کے آنے کے بعد ڈالر پر بالکل دباؤ آیا۔ سینیٹر صاحب آپ اپنی نشست پہ چلی جائیں آپ دونوں پلیز، پلیز میری گزارش ہے آپ سے، ہمبل سبمیشن ہے، آپ چلیں اپنی نشست پہ۔ حکومت نے کچھ اقدامات کیے۔ فوزیہ ارشد صاحبہ پلیز اپنے نشستوں پہ چلے جائیں، آپ اپنے آرام سے بیٹھیں، بولنے دیں منسٹر کو، یہ کیا انٹرپٹ کر رہے ہیں آپ؟ ایکسچینج کمپنیز پر سینیٹر صاحبہ پلیز انتظامی جو اقدامات ہیں ان کی وجہ سے روپے میں استحکام آیا، اور پشاور سینیٹر فوزیہ گو بیک ٹو یور چیئر پلیز، دوسرے چلیں شہروں جی میں اپنی نشست پہ چلیں پلیز کے حوالے سے جو تشریف رکھیں۔ کاروبار ہے سینیٹر صاحبہ بھی سنیں منسٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں جی۔ اس وقت اسٹیٹ بینک آف پاکستان میجر اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف جا رہا ہے، اور ایکسچینج کمپنی کے جو سیکٹر میں خاص طور پر تو ڈاکٹر زرکا صاحبہ تشریف رکھیں، منسٹر کو سنیں پلیز، ڈاکٹر زرکا تشریف رکھیں، اس طرح نہیں بات بنے گی۔ مجھے امید ہے ڈاکٹر زرکا میری ہمبل سبمیشن ہے، تشریف رکھیں۔ ڈاکٹر صاحبہ اس ہاؤس کو کوئی رولز قاعدے پہ چلائیں، تینوں بیٹھ جائیں پلیز، تشریف رکھیں۔ ڈاکٹر صاحبہ بھی میں کوئی بات کروں گا پھر آپ لوگوں نے پھر اس پہ شور بھی مچانا ہے، تشریف رکھیں جی پلیز، تشریف رکھیں، تشریف رکھیں پلیز جی۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمیں توقع یہی ہے کہ آئی ایم ایف کا جو ریویو ہے یہ جب ختم ہو رہا ہے، اور اب جب معاہدہ ہمارا جو دوسری ٹرانش ہے وہ آئے گی تو اس کے بعد روپے کی قدر میں بہتری آئے گی، اور جو توازن ہے ادائیگیوں کا، بیلنس آف پیمنٹ، ان اقدامات کے بعد جو ہے وہ پوزیشن جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہے۔ بہت شکریہ۔ موشن has been talked out جی۔ آرڈر نمبر 20 پلیز، ابھی تک بزنس چل رہا ہے اس کا، تشریف رکھیں دونوں سینیٹر صاحبان پلیز جی۔ مشاہد حسین سید صاحب اس کو مہربانی کر کے ڈیفرمنٹ کی گزارش آئی ہے منسٹر سے، تو اگر اس کو میں نیکسٹ منڈے کو لگا دوں پلیز، منڈے کو منسٹر صاحب نے لکھ کر بھیجا ہے کہ میں خود جواب دینا چاہتا ہوں جی۔ تھینک یو جی، تھینک یو جی جی، میں دیتا ہوں سر، آپ کو دیتا ہوں، تشریف رکھیں۔ ایسے نہیں جاؤں گا جناب، آپ کو نہیں سنیں گے پھر کس کو سنیں گے؟ پہلے بزنس تو ہاؤس کا چلائیں نا جی، کوئی موشن لایا کریں آپ لوگ ایسے ہی، کون سا پوائنٹ آف پبلک امپورٹنس ایسے ہوتے ہیں؟ نہیں تشریف رکھیں جی، ابھی نہیں۔ آرڈر نمبر 22 آنریبل سینیٹر رانا محمود الحسن، پلیز موو آرڈر نمبر 22۔ چیئرمین سینٹ کی زیر صدارت سینٹ کا اجلاس جاری ہے، اور جب نگراں اطلاعات مرتضی سولنگی تقریر کرنے کے لیے اپنی جگہ پر آئے تو اس دوران ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اراکین کی جانب سے شور شرابہ بھی کیا گیا، اور چیئرمین سینٹ یہ تلقین کرتے رہے کہ شور شرابے سے گریز کیا جائے۔